अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, इस्तकबाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिजवान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नादरीन, ख़बरों की तफसीलात से कबल एक नज़र गज़ा की ताज़ा सूरत हाल पर। इजरायली हुकूमत का एक और खेल बेनकाब। IDF की अपने ही लोगों पर हमले की वीडियो वायरल होने के बाद इजराइल ने हमास के हमलों में मरने वाले इजराइलियों की तादाद घटाकर 1200 कर दी। पहले 1400 बताई जा रही थी तादाद। गज़ा में जारी ज़मीनी हमलों में डटकर इजरायली फ़ौज का मुकाबला कर रहा है हमास का अल-क़साम ब्रिगेड। अब तक इजराइल के 136 टैंक और बख्तरबंद गाड़ियों को तबाह करने का हमास का दावा। हमास ने मज़ीद 2 यरगमालियों को इंसानी बुनियाद पर रिहा करने का किया वादा। वायरल वीडियो में यरगमाल खातून ने जंग के लिए इजरायली वज़ीर-ए-आज़म को ठहराया जिम्मेदार। कहा उसे ओहदे पर रहने का कोई हक़ नहीं। अशिफा अस्पताल के बाहर इजरायली फ़ज़ाई हमलों में ड्रामाई शिद्दत। लोगों को खौफज़दा करने के लिए लगातार हो रहे हैं हमले। अस्पताल में हज़ारों मरीज़ और बेघर फ़लस्तीनी लिए हुए हैं पनाह। हिलाल अहमर ने कहा जानबूझकर इजराइल कर रहा है कार्रवाई। इजराइल में मुकीम फ़लस्तीनी शहरियों को शदीद हरासानी का सामना। कई अफराद को मामूली बहाने के तहत किया जा रहा है गिरफ्तार। वेस्ट बैंक में इजराइल की जालिमाना कार्रवाई का सिलसिला भी जारी। कई नौजवान गिरफ्तार। बुजुर्ग अफराद को भी गिरफ्तार कर रही है इजरायली फ़ौज। गज़ा में जारी इजरायली दहशतगर्दाना कार्रवाई पर अरब दुनिया में अवामी गम व गुस्सा शदीद तर। जगह जगह एहतजाज। आज अरब लीग का हंगामी इजलास। सरबराह इजलास के लिए ईरानी सदर सऊदी अरब रवाना। मसले फ़लस्तीन को आलम इस्लाम के लिए सबसे अहम करार दिया। कहा अब अमली इक़दामात का वक्त। गज़ा में कई अस्पताल बंद तो कई अस्पतालों में अद्वियात की कमी से मरीज़ों की ज़िंदगियाँ ख़तरे में। बग़ैर बेहोश किए ही मरीज़ों का किया जा रहा है ऑपरेशन। तिब्बी अमला भी ज़हनी तनाव का शिकार। जापान ने गज़ा के बहरान के ख़ात्मे के लिए सालिसी का किरदार अदा करने की पेशकश की। कहा इंसानी सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए 2 रियासती हल नाफिज करना ज़रूरी। गज़ा में जारी कत्लेआम के बाद अब दुनिया भी फ़लस्तीनियों के लिए सोचने पर मजबूर। अब यूरोपीय मुल्क बेल्जियम फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने पर कर रहा है गौर। तो नाज़रीन, बढ़ते खबरों की तफसीलात की तरफ। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि गज़ा में जिस तरीके की जंग जारी है, अब तक 11,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें 4,500 से ज़ायद बच्चे भी शामिल हैं। वहीं गुज़िश्ता रोज़ जो है एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें दावा किया जा रहा था कि इजरायली फोर्सेस 7 अक्टूबर को कॉन्सर्ट से फ़रार होने की कोशिश करने वाले अपने ही लोगों को मिसाइल हमलों का निशाना बना रही है। उसकी सदाकत पर बहस हो ही रही थी, लेकिन अब जो खबर हम आपको सुनाने जा रहे हैं उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इजराइल क्या खेल खेल रहा है। अब वीडियो वायरल होने के बाद इजरायली हुकूमत ने 7 अक्टूबर को हमास के हमलों में हलाक होने वाले अफराद की तादाद को कम करके तकरीबन 1200 कर दिया है और कहा है कि 1400 के इब्तिदाई एदाद-ओ-शुमार में हमास के जंगजू भी शामिल थे। यानी कि उन लोगों ने ही अपनों पर बम बरसाए और जब उनका राज फाश हो गया तो फिर एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया है। ये वाज़े करता है कि उन्हें अपने लोगों की कोई फ़िक्र नहीं है और नहीं उन्हें यरगमालियों की कोई परवाह है, और यही वजह है कि वो अंधाधुन हमले करते जा रहे हैं और उन्हें गज़ा में जो हमास के पास यरगमाली मौजूद हैं उनकी कोई उन्हें परवाह नहीं है। ये तो बस अपने मफाद के लिए इस जंग को तूल दे रहे हैं और नाम हमास का लिया जा रहा है और उसकी परतें जो है अब आहिस्ता आहिस्ता करके खुलनी भी शुरू हो गई है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि सब कुछ आंखों के सामने होते हुए भी आलमी बरादरी खामोश तमाशाई बनी हुई है और अब भी मासूमों के कत्लेआम को उसके दिफा का हक़ करार दिया जा रहा है। हालांकि ये साफ तौर पर वाज़े करता है कि इजरायली हुकूमत को तो ख़ुद अपने लोगों की तक परवाह नहीं है और अब इस पर भी जो है सवाल उठने शुरू हो गए हैं। वैसे ख़ुद को नाकाबिल तस्खीर बावर कराने वाली इजरायली फ़ौज की हकीकी ताकत गज़ा पर उसकी ज़मीनी अलगार के बाद खुलकर सामने आई है। जंगी हिकमत अमली के माहिरीन के मुताबिक इजरायली फ़ोर्सेस को अगर फ़ज़ाई हमलों का सहारा न मिले और उसे तकनीकी लिहाज से फ़ौक़त हासिल न हो तो हमास के जंगजों का सामना करना उनके बस की बात नहीं है। हमास की फ़ौजी अकाई इज़्ज़ुद्दीन अल-क़साम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू उबैदा ने दावा किया है कि अल-क़साम ब्रिगेड ने 136 इसराइली टैंकों और बख्तरबंद गाड़ियों को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह कर दिया है। ये वो फ़ौजी गाड़ियाँ हैं जिन्हें इजरायली फ़ौज ने गज़ा की पट्टी में दरअंदाजी के लिए इस्तेमाल किया है।
القسام بریگیڈ کے ترجمان نے غزہ میں لڑائی سے متعلق اپنی حکمت عملی بیان کرتے ہوئے بتایا ہے کہ ہم اسرائیلی فوج پر حملہ کرتے ہیں، ان کی گاڑیوں کو تباہ کرتے ہیں جس سے ہلاکتیں ہوتی ہیں اور وہ زخمی ہوتے ہیں۔ حماس کے ترجمان کے مطابق اس کے ساتھ ہی اسنائپر ہتھیار قابض فوجیوں کو نشانہ بناتے رہتے ہیں اور توپ خانے کے ہتھیار قلعوں کو تباہ کر دیتے ہیں۔ جیسا ہم سبھی کو معلوم ہے کہ کس طریقے سے غزہ میں جو زمینی حملہ ان پر ہو رہا ہے، زمینی کارروائی جب سے اسرائیل نے شروع کر دی ہے اس کے بعد سے ان کے دانت جو ہے وہ حماس نے کھٹے کر دیے ہیں، ان پر لگاتار حملے ہو رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا تھا کہ کس طریقے کی ویڈیو سامنے آئی تھی جس میں وہ نقطے صفر سے یعنی کہ ان کے قریب جا کر ان کے ٹینکوں کو تباہ کر رہے تھے، لیکن وہ کچھ نہیں کر پا رہے تھے۔ اور یہی وجہ ہم دیکھتے ہیں کہ جس طریقے سے جو ہے وہ بمباری کی جا رہی ہے، اسپتالوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، مدرسوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، مساجد کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ یہ تمام کی تمام جو ٹیکٹک استعمال کی جا رہی ہے وہ صرف اس لیے کہ وہ زمینی کارروائی میں جو ہے انہیں ذرا برابر بھی کامیابی نہیں حاصل ہو رہی ہے، اور اس کا فرسٹریشن جو ہے وہ غزہ پر جو عام شہری ہیں ان پر بم برسا کر جو ہے وہ اسے نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ گزشتہ رات اہل غزہ کے لیے ایک اور خوفناک رات تھی۔ لگاتار بمباری کا سلسلہ جاری رہا۔ الشفا اسپتال پر حملوں میں گزشتہ چند گھنٹوں میں دیکھا جائے تو ڈرامائی طور پر شدت آئی ہے اور عملے نے تباہ کن صورتحال کی اطلاع بھی دی ہے۔ کئی تنظیمیں اسپتالوں کے خلاف حملے روکنے، طبی سہولیات پہنچانے اور طبی عملے اور مریضوں کے تحفظ کی دہائی دے رہے ہیں، لیکن کوئی نتیجہ اس کا برآمد نہیں ہو رہا ہے۔ وہیں گزشتہ روز ایک ویڈیو بھی سامنے آئی تھی جس میں رپورٹر کی لائیو کوریج کے دوران اسرائیل کی جانب سے اسپتال پر بمباری کی جا رہی تھی، جس نے جو ہے وہ دل دہلا دیے تھے۔ وہ غزہ کے شمال میں 4 اسپتالوں کے اندر یا قریب جو ہے وہ دھماکے ہوئے ہیں۔ ان میں الشفا اسپتال ہے، القدس اور انڈونیشین اسپتال اور الناصر اسپتال شامل ہیں۔ اسرائیلی فوج نے الشفا اسپتال کے احاطے پر حملہ کیا ہے جہاں ہزاروں بے گھر فلسطینی پناہ لیے ہوئے ہیں، اور اب جس طرح کے حالات ہیں ہزاروں افراد اب جنوبی غزہ منتقل ہونے کے لیے مجبور ہو گئے ہیں، لیکن محفوظ راستوں پر حملوں کی بھی اطلاعات ملی ہے۔ بتا دیں کہ عالمی ادارہ صحت کے چیف نے UN سلامتی کونسل کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے غزہ کی صورتحال کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہاں ہر 10 منٹ میں ایک بچہ جان گنوا رہا ہے۔ انہوں نے جو ہے فوری طور پر بمباری روکنے کا بھی مطالبہ کیا ہے۔ غزہ میں اسرائیل کی جانب سے جاری قتل عام نے اب دنیا کو بھی فلسطینیوں کے لیے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ جو بغیرت ممالک ہیں جن کی حکومتیں ہی لاشوں پر بنی ہیں، انہیں اگر چھوڑ دیا جائے تو اسرائیلی بمباری میں معصوم بچوں اور خواتین کی ہلاکت نے انصاف پسندوں کے دلوں کو زخمی کر دیا ہے، اور مسئلہ فلسطین اب ہر زبان پر ہے اور ہر کوئی اسرائیل کی حقیقت سے جو ہے وہ واقف ہو رہا ہے۔ جو معاملہ سرد پڑتا جا رہا تھا، عرب ممالک بھی اسرائیل کو آہستہ آہستہ تسلیم کرنے لگے تھے، اب انہیں بھی پیچھے ہٹنا پڑ گیا ہے۔ ایک اور بڑی بات یہ ہے کہ اب فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے پر کچھ یورپی ممالک بھی غور کرنے لگے ہیں۔ یورپی ملک بیلجیم اب فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے پر غور کر رہا ہے۔ بیلجیم کی انسانی حقوق کی وزیر نے بتایا کہ فلسطین کو تسلیم کرنے پر پارلیمنٹ میں تحریک لائی جائے گی۔ فلسطین کو آزاد کروانا خطے میں امن کے لیے ضروری ہے، اس طرح کا بیان ان کی طرف سے سامنے آیا ہے۔ وہیں بیلجیم نے اسرائیل سے مطالبہ بھی کیا ہے کہ وہ غزہ میں امداد پہنچانے کے لیے اپنی سرحدیں کھول دے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو کے خلاف پورا ملک پہلے ہی ناراض تھا اور ان کے استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا، اور لگاتار وہاں پر جو ہے وہ احتجاجات ہو رہے تھے، مظاہرے ہو رہے تھے۔ حالانکہ غزہ پر جنگ مسلط کرنے کے بعد انہیں تھوڑی سی مہلت جو ہے وہ ضرور مل گئی ہے، لیکن عوام کا غصہ تھما نہیں ہے۔ وہیں اب حماس کے ہاتھوں یرغمال بنائی گئی معمر خاتون اور بچے کا ایک ویڈیو پیغام جو ہے وہ وائرل ہو رہا ہے، جس میں انہوں نے اپنے ہی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو سے غزہ پر بمباری بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ویڈیو میں اسرائیلی خاتون نے عبرانی میں کہا کہ ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہوا اس کا ذمہ دار سراسر نتن یاہو ہے، جنہوں نے سنگین غلطیاں کی اور خمیازہ ہم نے بھگتا۔ نتن یاہو کو عہدے پر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، اس طرح کی بات جو ہے وہ وائرل ویڈیو میں کہتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ بتا دیں کہ القدس بریگیڈ نے ٹیلی گرام پر ایک ویڈیو وائرل کی تھی۔ ویڈیو میں نظر آنے والی خاتون اور بچے کو انہوں نے مشروط طور پر رہا کرنے کا اندیا بھی دیا ہے۔ القدس بریگیڈ کے ترجمان نے کہا کہ معمر خاتون بیمار ہیں، اس لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر انہیں اور ایک بچے کو رہا کرنے کو وہ تیار ہیں، لیکن اس کے بدلے میں اسرائیلی فوج کو سیکیورٹی کے حوالے سے ہماری شرائط کو پورا کرنا ہوگا۔ اور اب اس ویڈیو نے بھی اسرائیلی حکومت کی پریشانی میں اضافہ کر دیا ہے،
اور ایک بار پھر سے عوام سڑکوں پر اتر کر یرغمالیوں کی رہائی کے لیے حکومت پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ حالانکہ ہر درم اسرائیلی فوج نے حماس کی طرف سے ویڈیو جاری کرنے کو نفسیاتی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے اس کی مذمت کر دی ہے۔ غزہ میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اسرائیلی مظالم میں اضافے پر دنیا بھر میں اور بطور خاص عرب ممالک میں عوامی غصہ شدید سے شدید تر ہوتا جا رہا ہے۔ اس بیچ آج سعودی عرب میں عرب لیگ کا ہنگامی اجلاس ہونے جا رہا ہے، جس میں غزہ کی صورتحال پر غور و خوض کیا جائے گا۔ اس اجلاس سے ایک روز قبل جمعے کو جہاں عرب وزرائے خارجہ نے ریاض میں اہم میٹنگ کی، وہیں سعودی عرب کے ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ دہرایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے غزہ سے فلسطینیوں کی جبری نقل مکانی پر بھی تشویش کیا ہے۔ عرب لیگ کے ہنگامی اجلاس سے قبل تیاروں سے متعلق جمعے کو ہونے والی عرب وزرائے خارجہ کی ملاقات میں عرب لیگ کے اسسٹنٹ سیکریٹری جنرل کا کہنا تھا کہ سنیچر کو ہونے والی عرب لیگ کے ہنگامی اجلاس سے پیغام جانا چاہیے کہ فلسطین میں جاری اسرائیلی جارحیت کو روکنے اور فلسطینیوں کی حمایت کے لیے عرب ممالک کیا حکمت عملی اختیار کرنے جا رہا ہے۔ وہی ایرانی صدر وہ بھی سعودی عرب کے دورے کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے روانگی سے قبل یہ بات کہی کہ اب جو ہے وہ اقدامات کرنے کا وقت آ چکا ہے، اور اب یہ دیکھنا اہم ہوگا کہ عرب لیگ کے ہنگامی اجلاس سے کیا باتیں نکل کر سامنے آتی ہیں، کیا واقعی کوئی عملی اقدام ان کی طرف سے کیا جائے گا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ وہ فلسطینیوں کے قتل عام کی کچھ ممالک اب بھی مکمل حمایت کر رہے ہیں۔ برطانیہ جس کی تاریخ ہی ملکوں کو تقسیم کرنے کی رہی ہے، اب وہاں فلسطین کے حق میں آواز اٹھانا بھی جو ہے وہ جرم بن گیا ہے۔ آج برطانیہ میں فلسطینیوں کے حق میں بڑے مارچ کا پروگرام رکھا گیا ہے، لیکن اس سے عین قبل جنگ عظیم کی یادگار سینوٹوف کے قریب جانے پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ پولیس نے اعلان کر دیا ہے کہ مظاہرین نے یادگار کے قریب جانے کی کوشش کی تو انہیں گرفتار کیا جائے گا، جبکہ امریکی اور اسرائیلی سفارت خانوں کے قریب جانے پر بھی پابندی عائد کر دی گئی۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے مارچ میں جو ہے 5 لاکھ سے زائد افراد کی شرکت متوقع بتائی جا رہی ہے۔ مارچ کے دوران جھڑپوں کا بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے، جس کے پیش نظر پولیس کی بڑی نفری بھی جو ہے وہ وہاں تعینات کر دی گئی ہے۔ ایک اور بڑی خبر وہ نکل کر سامنے آئی کہ غزہ کی پٹی میں حماس کے زیر حراست یرغمالیوں کے معاملے پر کئی دنوں تک عارضی مذاکرات کے بعد حماس اور اسرائیل کے درمیان انسانی ہمدردی کی بنیاد پر قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے پر اتفاق ہو گیا ہے۔ ذرائع نے حماس کے زیر حراست 100 خواتین قیدیوں اور بچوں کے بدلے اسرائیل کے زیر حراست فلسطینی خواتین قیدیوں اور بچوں کو رہا کرنے کے معاہدے کی تصدیق کی ہے۔ بدلے میں اسرائیلی حکام نے اسرائیلی چینل 13 کو بتایا کہ ان کا ملک قیدیوں کے تبادلے کے وسیع معاہدے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کے حوالے سے رابطے جاری ہیں۔ اسرائیلی میڈیا نے اطلاع دی ہے کہ قیدیوں کے تبادلے کے حوالے سے امریکی قطری ثالثی کے تحت پیش قدمی کی گئی ہے۔ دوسری جانب تحریک حماس کے ایک رہنما نے کہا کہ اسرائیلی جیلوں میں قید تمام فلسطینی قیدیوں کو رہا کیے بغیر یرغمالیوں کی رہائی نہیں ہوگی۔ ناظرین، اب بڑھتے ہیں ملک کی خبروں کی طرف۔ عام آدمی پارٹی کے لیڈر سنجے سنگھ نے دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کے تعلق سے ایک حیرت انگیز دعویٰ کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ کیجریوال کے ساتھ بڑا حادثہ انجام دیا جا سکتا ہے۔ یہ دعویٰ انہوں نے گزشتہ روز عدالت میں پیشی کے دوران میڈیا کے سامنے کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ اروند کیجریوال کو صرف گرفتار نہیں کیا جائے گا بلکہ ان کے خلاف بڑی سازش ہو رہی ہے۔ کی بہت بڑی سازش ہے، صرف گرفتاری نہیں، کیجریوال کے ساتھ بڑی گھٹنا کو انجام دینے والے ہیں یہ لوگ۔ بہت بڑا حادثہ انجام دیا جائے گا، اس طرح کی بات انہوں نے کہی۔ حالانکہ سنجے سنگھ نے یہ نہیں بتایا کہ سازش کون لوگ کر رہے ہیں یا پھر کیجریوال کے ساتھ کس طرح کا حادثہ پیش آ سکتا ہے۔ آپ لیڈر نے یہ بھی نہیں بتایا کہ انہیں کیجریوال کے خلاف کی جا رہی سازش کی خبر کس طرح ملی۔ بہرحال عدالت نے سنجے سنگھ کو ایک بار پھر جو ہے وہ عدالتی حراست میں جیل بھیج دیا ہے۔ آپ رکن پارلیمنٹ کو 24 نومبر تک جیل بھیج دیا گیا ہے۔ کرناٹک کے سابق وزیر اعلیٰ اور بنگلورو شمال سے رکن پارلیمنٹ ڈی وی سدانند گوڑا انتخابی سیاست چھوڑنے کا اعلان کرنے کے دوسرے دن انہوں نے بی جے پی کی اعلیٰ کمان کے مایوس کن رویے پر انہوں نے شدید تنقید کی۔ انہوں نے پارٹی کو جلد اپوزیشن کا لیڈر منتخب کرنے اور ریاستی یونٹ کو اعتماد میں لینے کا مشورہ دیا۔
रवि सदानंद गौड़ा ने कहा कि हम असम्बली इंतखाबात भले ही हार गए हों, लेकिन लोकसभा इंतखाबात में हम पार्टी के लिए दोहरी जीत को यकीनी करेंगे। बराए करम रियासती लीडरों को एतमाद मिले, रियासत का दौरा न करने और अपोजिशन लीडर का इंतखाब न करने का फैसला दुरुस्त नहीं है। पार्टी आला कमान को रियासत में जल्द अपोजिशन लीडर का इंतखाब करना चाहिए। वाज़ेह कि सदानंद गौड़ा इससे कबल JDS के साथ बीजेपी के इत्तेहाद करने को लेकर भी पार्टी के फैसले पर खुले तौर पर अपनी नाराज़गी भी जाहिर कर चुके हैं। आपको याद ही होगा कि मुजफ्फरनगर के एक प्राइमरी स्कूल में एक मुस्लिम बच्चे को थप्पड़ मारा गया था और उसकी वीडियो जो है वो वायरल हो गई थी और ये मामला जो है अब सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। वह अब सुप्रीम कोर्ट ने यूपी हुकूमत की जानिब से की जा रही लापरवाही पर सख्त फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश हुकूमत और उसके महकमे तालीम को मुतासिरा मुस्लिम बच्चे की काउंसलिंग और दाखिले से मुताल्लिक़ जारी करदा अहकामात की अदम तामील पर सरजनिश की। सुप्रीम कोर्ट ने बच्चे और दीगर तलबा को फराहम करदा मुनासिब मुशावरत के फुक़दान पर सख्त अदम इत्मीनान का इजहार किया। इस नाकामी को दूर करने के लिए अदालत ने टाटा इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंस TISS को मुशावरत में मदद करने के लिए मुकर्रर किया है। अदालत ने महकमे तालीम के प्रिंसिपल सेक्रेटरी को अगली समाअत के लिए अमली तौर पर हाजिर होने की भी हिदायत दी है। वाज़ेह कि इस वाक़े का एक वीडियो जिसमें तृप्ता त्यागी नामी एक प्राइमरी स्कूल की टीचर मुबैना तौर पर मुतासिरा के मजहब को निशाना बनाते हुए फ़िरक़ावाराना तबसरे करती हुई नज़र आई थी, जिसके बाद ये मामला काफ़ी तूल पकड़ा था, काफ़ी हंगामा हुआ था, जिसके बाद अगस्त के महीने में सोशल मीडिया पर ये वीडियो वायरल हो गई थी, जिसके बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने इसके बाद यूपी हुकूमत को सख्त हिदायत भी जारी की थी, लेकिन उसके बावजूद भी हुकूमत की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया है, जिसके बाद आज फिर से जो है सुप्रीम कोर्ट को उन्हें फटकार लगानी पड़ी है। अपोजिशन पार्टियों की रियासतों में गवर्नर्स की जानिब से रियासती हुकूमतों के बिलों को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए ज़ेर इल्तिवा रखने के मामलात का सुप्रीम कोर्ट ने सख्त नोटिस लिया है। कोर्ट ने पंजाब के गवर्नर की सख्त सरजनिश करते हुए ये तक कह दिया कि आप आग से खेल रहे हैं, जिसका नतीजा मुल्क के आइन और वफाकी ढांचे के लिए निहायत ख़तरनाक साबित हो सकता है। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़ की बेंच ने रियासत पंजाब हुकूमत की अपील पर समाअत करते हुए गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित के वकील सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता पर सवालों की बौछार करते हुए कहा कि गवर्नर से कहें कि वो आग से न खेलें। असम्बली के ज़रिए पास किए गए बिलों को रोकने का कोई जवाज़ नहीं है। ये मुल्क आइन के मुताबिक चलता है और उसे मुतासिर करने की कोशिश बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। ये कोशिश हम कतई तौर पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस ने उसके साथ ही तमिलनाडु के गवर्नर N रवि को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि दोनों ही गवर्नर्स उन रियासतों में आइन की हिफाजत के लिए बिठाए गए। उन्हें कोई हक नहीं पहुंचता कि वो एक आइनी तौर पर मुंतखब असम्बली के ज़रिए मंजूर किए गए बिलों को इस तरह से रोक दें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इसकी वजह से रियासतों के इंतज़ामी उमूर बुरी तरह मुतासिर हो रहे हैं, जो उन रियासतों में बिला वजह की अफरा तफरी का सबब भी बन सकता है। वाज़ेह कि अपोजिशन की हुक्मरानी वाली कई रियासतों में गवर्नरों का मुंतखब हुकूमतों से टकराव मुसलसल जारी है। तमिलनाडु, पंजाब के अलावा केरल और दिल्ली में भी लेफ्टिनेंट गवर्नर से शदीद टकराव की सूरत हाल है। ताहम अदालत ने पंजाब के गवर्नर के रवैये पर शदीद नाराज़गी का इजहार करते हुए बिलवास्ता तौर पर जो है दीगर गवर्नरों को भी मुतनब्बह किया है। समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर आज़म खान अपने ख़ानदान के साथ मुख्तलिफ जेलों में बंद हैं। जुमे को कई थानों की पुलिस की मौजूदगी में इंतज़ामिया ने उनके रामपुर पब्लिक स्कूल और SP के ज़िला दफ्तर दारुल अवाम को सील कर दिया है। ये कार्रवाई 4181 मुरब्बा फीट ज़मीन की लीज़ मनसूख होने के बाद की गई है। इस ज़मीन पर एक स्कूल और दफ्तर भी बनाया गया था। स्कूल में तकरीबन 750 बच्चे पढ़ते हैं। अब ये फ़ैसला नहीं किया गया कि वो किस स्कूल में पढ़ेंगे। ऐसे में वालिदैन इस कार्रवाई से काफ़ी परेशान नज़र आते हैं। SP लीडर आज़म खान की 4181 मुरब्बा फुट ज़मीन लीज़ पर ली गई थी। ये ज़मीन 100 रुपये सालाना के हिसाब से 30 साल के लिए लीज़ पर दी गई थी। इसी ज़मीन पर रामपुर पब्लिक स्कूल और SP का ज़िली दफ्तर दारुल अवाम भी तामीर किया गया था। हाल ही में उस लीज़ को योगी काबीना ने मनसूख कर दिया था, जिसके बाद ज़िली इंतज़ामिया की कार्रवाई तेज़ हो गई। 2 नवंबर को रामपुर पब्लिक स्कूल पर ज़िला स्कूल इंस्पेक्टर के ज़रिए एक नोटिस चस्पा किया गया था और उन्हें 7 दिन का वक्त दिया गया था। उसकी मियाद 9 नवंबर को ख़त्म हो गई। स्कूल में 750 बच्चे ज़ेर तालीम थे। अब उनके सामने एक बहरान खड़ा हो गया है।
वैसे जिन लोगों ने तालीम हासिल नहीं की है और उन्हें उनके कामों की वजह से नहीं बल्कि करतूतों की वजह से इक़्तिदार सौंप दिया गया हो, तो फिर ऐसे लोगों के ज़रिए तवक्कुह ही क्या की जा सकती है। तो नाज़रीन खबरें, मज़ीद खबरों के लिए आप हमारे वेबसाइट www.fikrokhabar.com की तरफ रुख कर सकते हैं। वीडियोज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन इजाज़त दें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।